अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो ये 5 जानवर घर में पालने की ख्वाहिश रखते हैं। उनको चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मुबारक जरूर सुन लें। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बेहद इसका फायदा आपको हासिल होगा और आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद भी हो सकेंगे और जान भी पाएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुकाबला में किन बातों को तरजीहात दी हैं। तो आपको चाहिए कि आप उस पर जरूर अमल करें, क्योंकि हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह और उसके नबी की अतात करना है। अल्लाह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करना, उनकी रजा में राजी रहना ही हमारी जिंदगी का मकसद होना चाहिए। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो ये 5 जानवर घर में पालने की ख्वाहिश रखते हैं। उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान मुबारक जरूर सुनाना चाहूंगी, क्योंकि ये लोग इस गर्ज से रखते हैं कि इसके जरिया से या इसके इवज इनको सवाब मिलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जिसको हजरत अब्दुल्ला बिन औफी रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि किसी यतीम के सर पर शफकत का हार अगर कोई इंसान फेरता है तो इसके हाथ को छूने वाले हर बाल के इवज इसके लिए एक नेकी लिख दी जाती है और इसका एक गुनाह मुआफ होता है और एक दर्जा इस इंसान का बुलंद होता है। बकरी, बिल्ली, तोता भी आप पालते होंगे, लेकिन क्या उनके बालों के इवज आपको इतनी नेकियां या इतना अजर आपको मिलता है? क्या उनकी इवज आपके गुनाहों की इस तरह से अल्लाह करीम जो है वो मगफिरत फरमाते हैं? इस बात पर आपको जरूर गौर और तवज्जो चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से ये भी फरमाया है कि जो शख्स किसी मुसलमान के यतीम बच्चे को खाने पीने वगैरह की जरूरियात में अपने साथ मिला लेता है, हत्ता कि वो खुद कफील हो जाए, तो अल्लाह ताला इसके लिए यकीनन जन्नत वाजिब फरमा देते हैं। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी मगफिरत भी हो जाती है। इसका अजर सवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेपनाह है। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हाजिर हुआ और अपनी संग दिली की शिकायत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तू चाहता है तेरा दिल नरम हो जाए तो किसी यतीम के सर पर हाथ फेरा कर और इसे खाना खिलाया कर। बकरी, बिल्ली, तोता पालने से दिल में नरमी पैदा नहीं होती है, लेकिन यतीम को पालने से, ये यतीम के सर पर शफकत का हाथ फेरने से अल्लाह करीम दिल में नरमी भी पैदा फरमाते हैं। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतअद्दिद इरशादात और हिदायत जो हैं वो इसके हवाले से मौजूद हैं। मशहूर है कि वो घर मुबारक है जिसमें कोई यतीम पलता है, और यूं भी आता है कि इस घर के लिए बर्बादी है जिसमें यतीम की हक शनासी नहीं की जाती, और जो लोग इनकी हक शनासी करते हैं वो मुबारक लोग हैं। हदीस शरीफ में है कि एक आदमी ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि मेरे पास एक यतीम रहता है, क्या मैं इसे किसी बात पर मार पीट कर लिया करूं? इरशाद फरमाया, जिस किस्म की बातों पर अपने बेटे को पीटता है इसे भी पीट लिया कर, यानी तरबियत के लिए मारने में कोई हर्ज नहीं, मगर मार शदीद ना हो। जैसे कि अमूमन अपनी औलाद की तरबियत में ऐसा होता है कि इंसान उनको कुछ सिखलाने के लिए या तरबियतन उनको अगर मार भी दे तो कोई मुजायका नहीं, इसी तरह से अगर यतीम पर हाथ उठाया या उसको तरबियत की गर्ज से मारा तो इसमें भी कोई गर्ज नहीं, लेकिन वो मार जो है वो मारे शदीद ना हो। ऐसा ना हो कि इतना मार दे कि वो हल्कान ही हो जाए। हज़रत फुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बाज दफा
تھپڑ مارنا یتیم کو حلوہ کھلانے سے زیادہ مفید ہے۔ فقہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر مارے بغیر تربیت ممکن ہو تو یہی بہتر ہے کہ اسے نہ مارے، کیونکہ یتیم کو مارنا بھی بہت بڑی بات ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب کوئی یتیم کو مارتا ہے تو اس کے رونے سے رحمان کا عرش ہلنے لگتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے فرشتوں اس بچے کو کس نے رولایا ہے جس کے باپ کو میں نے تہہ زمین میں چھپا دیا۔ خود جانتے ہوئے بھی جب یہ سوال ہوتا ہے تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ ہمیں کچھ علم نہیں، تو اللہ کریم فرماتے ہیں میں تمہیں گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میری رضا کے لیے اس یتیم بچے کو جو شخص خوش کرے گا میں اسے قیامت کے دن اپنی طرف سے خوش کر دوں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتیموں کے سروں پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے اور پیار کرتے، اور خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی معمول تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن ابزا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو ارشاد فرمایا کہ یتیم کے لیے مہربان باپ کی طرح بن جاؤ، اور یہ بھی جان رکھو کہ جیسا کاش کرو گے ویسا ہی کاٹو گے، اور جان لو کہ نیک عورت کی مثال اپنے خامند کے لیے یوں ہے جیسے کسی بادشاہ کے سر پر سونے کا تاج ہو جسے دیکھ کر اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، اور بری عورت کی مثال اس خامند کے حق میں یوں ہے جیسے کسی بوڑھے عورت کو بھاری بوجھ اٹھوا دیا جائے۔ حضرت زید بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اور یتیم بچے کی دیکھ بھال کرنے والے جنت میں 2 انگلیوں کی طرح قریب قریب ہوں گے۔ آپ نے 2 انگلیاں ملاتے ہوئے ارشاد بھی فرمایا۔ ابو عمران جونی رحمت اللہ علیہ ابو خلیل رحمت اللہ علیہ سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے سوالات میں جو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے تھے یہ بھی پڑھا ہے کہ آپ نے پوچھا یا اللہ اس شخص کی جزا کیا ہے جو کسی یتیم بچے اور بیوہ عورت کو محض تیری رضا کے لیے سہارا بنتا ہے۔ ارشاد فرمایا اس کی جزا یہ ہے کہ میں اسے اپنے سایہ میں اس وقت پناہ دوں گا جبکہ میرے عرش کے سایہ کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک نقل کرتے ہیں کہ جو شخص بازار میں سے اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز لاتا ہے اور وہ یوں ہے جیسے کوئی صدقہ کے لیے کچھ اٹھا لائے، یعنی کہ انہیں کھلا دیتا ہے، مناسب ہے تقسیم کرتے وقت بچیوں کو پہلے دے کہ بچیوں پر اللہ تعالیٰ کی خاص شفقت ہے، اور جو کوئی بچیوں پر شفقت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونے والے کی مانند ہے، اور جو کوئی اللہ کے خوف سے روتا ہے تو اس کی مغفرت ہو جاتی ہے، اور جو کوئی بچیوں کو خوش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے غم کے دن میں خوش کر دیں گے۔ تو جو لوگ طوطا بکری بلی پالنے کے خواہاں ہیں یا خواہش مند ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ کسی یتیم کے اوپر وہی مال خرچ کر دیں، وہی کسی یتیم کی دیکھ بھال کر دیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے افضل جو عمل اس روئے زمین پر ہے وہ مبارک گھر وہ ہے جہاں پر کوئی یتیم پلتا ہے یا کسی یتیم کی پرورش کا سامان کیا جاتا ہے۔ بے شک بکری یا کوئی جانور پالنا بھی کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کسی یتیم کو جو ہے اس کے اوپر شفقت کا ہاتھ رکھیں یا اس کو پالیں یا اس کے لیے آپ مال وغیرہ اپنا خرچ کریں۔ تو آپ نے اس پر ضرور غور اور توجہ کرنی ہے، اس کو غور اور توجہ سے سننا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔